बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अल्लाह सुब्हानहू तआला की दी हुई तौफीक के साथ तालीमुल इस्लाम पर मबनी जनाजे की नमाज के बयान के ऊपर बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। सवाल है, मैयत की नमाज फ़र्ज़ है या वाजिब या सुन्नत? जवाब है, मैयत की नमाज फ़र्ज़ किफ़ाया है। अगर एक दो आदमी भी पढ़ लें तो सबके ज़िम्मे से फ़र्ज़ साक़त हो जाएगा, और किसी ने भी नहीं पढ़ी तो सब गुनहगार होंगे। आगे सवाल है, जनाजे की नमाज की कितनी शर्तें हैं? जवाब है, अव्वल ये कि मैयत का मुसलमान होना, दूसरे ये कि मैयत का पाक होना, तीसरे ये कि उसके कफन का पाक होना, चौथे ये कि सत्र का ढका हुआ होना, पांचवें ये कि मैयत का नमाज पढ़ने वाले के सामने रखा हुआ होना। ये शर्तें तो मैयत के मुतल्लक थीं, और नमाज पढ़ने वाले के लिए सवाए वक़्त के बाकी तमाम वही शर्तें हैं जो नमाज की शराइत में आप पढ़ चुके हैं या सुन चुके हैं। आगे सवाल है, नमाज जनाजा की पूरी तरकीब क्या है? जवाब है, अव्वल नमाज के लिए सफ बांध कर खड़े हो। अगर आदमी ज़्यादा हों तो 3 या 5 या 7 सफ़े बनाना बेहतर है। जब सफ़े दुरुस्त हो जाएं तो नमाज जनाजा की नीयत इस तरह करें कि मैं अल्लाह के वास्ते इस जनाजे की नमाज इस मैयत की दुआए मग़फ़िरत के लिए इस इमाम के पीछे पढ़ती हूँ या पढ़ता हूँ। फिर इमाम ज़ोर से और मुक़्तदी आहिस्ता से तकबीर कहें और दोनों हाथ कानों तक उठाकर नमाज की तरह बांध लें, और इमाम और मुक़्तदी सब आहिस्ता आहिस्ता सना पढ़ें। सना में सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक कहें। फिर इमाम ज़ोर से और मुक़्तदी आहिस्ता से बगैर हाथ उठाए दूसरी तकबीर कहें। यहाँ पर ये वजाहत कर दूँ कि हाथ उठाना भी जायज़ है और ना उठाकर तकबीर कहना भी। और दोनों दुरूद जो नमाज के क़ादा अखीरा में पढ़े जाते हैं, इमाम और मुक़्तदी सब आहिस्ता आहिस्ता पढ़ें। फिर दूसरी तकबीर की तरह तीसरी तकबीर कहें, और अगर जनाजा बालग मर्द या औरत का हो तो इमाम और मुक़्तदी आहिस्ता आहिस्ता ये अरबी दुआ पढ़ें। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना। अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिही अलल इस्लाम व मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान। तर्जुमा है, ए अल्लाह, हमारे जिंदों और मुर्दों और हाजिरों और गायबों और छोटों और बड़ों और मर्दों और औरतों को बख्श दे। ए अल्लाह, हम में से जिसे तू ज़िंदा रखे इस्लाम पर ज़िंदा रख, और जिसे वफ़ात दे उसे ईमान पर वफ़ात दे। और अगर जनाजा नाबालग लड़के का हो तो ये दुआ पढ़ें। अल्लाहुम्मा अजअल्हु लना फ़रतम वजअल्हु लना अजरा व ज़ुख़रम वजअल्हु लना शाफ़िअम व मुशफ़्फ़आ। ए अल्लाह, इस बच्चा को हमारी निजात के लिए आगे जाने वाला बना, और उसकी जुदाई की मुसीबत को हमारे लिए अजर और ज़ख़ीरा बना, और उसको हमारी शफ़ात करने वाला और शफ़ात कबूल किया गया बना। और अगर जनाजा नाबालग लड़की का हो तो उस पर भी यही दुआ पढ़ें, लेकिन 3 जगह इतना फ़र्क कर लें कि तीनों जगह बजाय वजअल्हु के वजअल्हा, और बजाय शाफ़िअम व मुशफ़्फ़आ के शाफ़िअतम व मुशफ़्फ़आ पढ़ें। ये सिर्फ लफ्ज़ों का फ़र्क है, मानी वही रहेंगे। इसके बाद इमाम ज़ोर से और मुक़्तदी आहिस्ता से चौथी तकबीर कहें,
اور پھر امام زور سے اور مقتدی آہستہ سے پہلے دائیں طرف پھر بائیں طرف سلام پھیریں۔ سلام ایک طرف یا دونوں طرف پھیرنے میں اختلاف ہے، کچھ ائمہ علماء کے نزدیک دونوں طرف پھیرنا ہے اور کچھ کے نزدیک ایک طرف پھیرنا ہے، کیونکہ فقہ السنہ میں ہے کہ فقہا اس کی فرضیت پر متفق ہیں، یعنی سلام کی فرضیت پر۔ البتہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قائل ہیں کہ دائیں بائیں سلام پھیرنا رکن نہیں بلکہ واجب ہے، یہ بھی ایک نماز ہے اور نماز تسلیم ہی سے ختم ہوتی ہے۔ سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا، جنازہ کی تسلیم نماز کی تسلیم کی مثل ہے، اور اس کا اول یہ کہنا السلام علیکم یا سلام علیکم۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کی رائے ہے کہ ایک سلام پھیرنا سنت ہے، جو دائیں طرف پھیرے اور حرج نہیں اگر سیدھا منہ رکھے ہی سلام کہہ دیا۔ یہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے فعل سے استدلال کرتے ہوئے جو ایک سلام پھیرا کرتے تھے اور ان کے زمانہ میں ان کے برخلاف کرنے یا کہنے والا معروف نہیں۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے 2 سلاموں کو مستحب کہا، پہلا دائیں طرف اور دوسرا بائیں طرف منہ کر کے کہے۔ قول ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ دوسرا سلام ذکر اور فعل خیر ہے۔ تو مطلب یہ کہ سنت تو ایک طرف سلام پھیرنا ہے، لیکن کچھ کے نزدیک دونوں طرف بھی سلام پھیرنا مستحب ہے، واللہ تعالیٰ عالم۔ اور نماز جنازہ کا سیدھا اور سمپل طریقہ یہ ہے، پہلی تکبیر کہی جائے، ہاتھ باندھے جائیں، ثنا پڑھی جائے، دوسری تکبیر کے بعد درود شریف پڑھا جائے، تیسری تکبیر کے بعد جنازہ کی دعا پڑھی جائے، اس کے بعد پھر تکبیر کہی جائے، پھر سلام پھیرا جائے، تو یہ جنازہ ہو جاتا ہے۔ تو نماز سے فارغ ہوتے ہی جنازے کو اٹھا کر لے چلیں۔ چلتے وقت اگر کلمہ شریف وغیرہ پڑھیں تو دل میں پڑھیں، آواز سے پڑھنا مکروہ ہے، یعنی بلند آوازوں سے نہ پڑھا جائے۔ میت کی پہلی منزل یعنی قبر اور حساب کتاب اور دنیا کی بے اعتباری کا دھیان رکھیں، اور دل میں میت کے لیے مغفرت اور آسانی کی دعا کرتے رہیں۔ پھر قبرستان پہنچ کر میت کو دفن کریں۔ تدفین سے فارغ ہونے کے بعد میت کے لیے مغفرت اور ثابت قدمی کی دعا کرنا مستحب ہے۔ دعا ہے اللہم اغفر لہ وثبتہ۔ اگر لڑکی کی میت ہے، عورت فیمیل کی میت ہے، تو اللہم اغفر لہا ثبتہا، کیونکہ اس وقت میت کے لیے بہت بھاری وقت ہوتا ہے، فرشتے سوال پوچھتے ہیں، تو اس وقت میت کی آسانی کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے، سب کی منزلیں آسان فرمائے، قبروں میں ثابت قدمی عطا فرمائے، قبروں کو کشادہ کرے، قبروں کو جنت کے باغ بنائے، قبر کے عذاب سے بچائے، آمین۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا بیان اسلامی فرائض میں سے روزے کا بیان۔ بہت اہم بیان ہے، یہ ضرور سنیے گا۔ جزاکم اللہ خیرن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔